महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाया यमसुखु कौमुन मिन उम्मती फी आखिर ज़मान क़िरदतन व खनाज़ीरा। दे हदीस का पगोर सरजीर शई कमा दरात रुष्ट द केसट और रिकॉर्ड ना आवाज औरी नारी नई का जना नई लग पगोर सर मुतवज्जे शई। महबूब अलैहिस्सलाम पदे रिश्तिनी जुबान बानी उम्मत द पारा बयान के फरमाए यमसुखु कौमुना मिन उम्मती फी आखिर ज़मान क़िरदतन व खनाज़ीरा। महबूब अरबी हुई पाखिर ज़माना के बाद जमा पदी उम्मत की यो कौमी शादोगान बते न जोड़ शे और यो बल कौम बवी खिंजरान बते न जोड़ शे। टोलो आया अस्तग़फिरुल्लाह। मोता सर खुडेर गम निश्ते कना दा तपोस जर न कौचे मौलाना सिर्फ दा सूख दी शादो खिंजर ते जोड़ेगी और सहाबाई किराम सर खुडेर गम देर पाक खलको खुचदा से दयरी खबर भाई और दा वो बेरिदल चिदाकार पर मुमकिरानश मुत्तसिल अर्ज कई कालू या रसूल अल्लाह अलैका या रसूल अल्लाह या मुस्लिमून हुमा। ऐ दा अल्लाह रसूल अलैहिस्सलाम दास्ता पर उम्मत की चियो कौम न बशादो खिंजिर जोड़ी या दा ब मुसलमानान विक काफिरान बवें गम स पैदाश चिदाकार पर मुमकिरानश। महबूब अरबी परिश्तिनी जुबान जवाब और कई नामा आओ गैब मुसलमानान व यशहदून अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह गवैब कई ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह नदे कलिमे वयुनके इंसानान बवे वयसोमोन कलिमा खुला प्रेक दरोजी बम पसीने से रोजने उनके खलक बवे यौदम सहाबाई किराम सर गमजे तेगे कलिमाम पजुबान दा मुंजुनम कई रोजी निसे और बयान द महबूब अरबी पर उम्मत के रसे कौम बराजे चागन शादो खिंजीर बजोड़े गए न सहाबाई किराम अर्ज कई फमा बालुम या रसूल अल्लाह ऐ अल्लाह महबूब या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम वली गुनाह सदाम स्ता उम्मती न शादो खिंजीर जोड़ेगी न गुनाह सदाम। महबूब अरबी परिश्तिनी जुबान जवाब और कई इत्तखजुल मआजिफ वल क़ीनाता वजदाद चज़मा दगा उम्मतिया नगर का कलिमा बन वेलेवे रोज बन निवलेवे लेकिन अगीबा द बाजो मजलिसुन तज़ीन कम मजलिस की ची बाजी गगीगी या बखपला बाजी गए या द बाजो मजलिस की किनी या द बाजो आवाज बन पगुन राज़ीन वल क़ीनाते यानी मुगनियाती और डमानी जनकई ची गड़ीगी अगर मजलिस के बशिरकत कया याद डमानो जनको आवाज बे पगुन राज़ीन दगा खल्क न वशादो खिंजर जोड़ेगी वद्दुफूफा और याद चंबू पर मजलिस के बाजिरी कई या बखपल चंबे गया वशरिबुल अशरिबा मुख्तलिफ किस्म द नशी मवाद बसकीन शराब बसकीन पदगश पवदई शराब के लिए और द डमानो जनकू यो मजलिस के बैश पर उड़कड़े बाजी बम गगेदले चंबे बम वालशे शराब बम वर के बाद उसके लिए फबातु अला शराबिहिम व लहविहिमा पदग लहवियातो मजलिस के बटो लशपते रखे शराब उसकलो के बशपते रखें फासबहू वक़द मुसिखू कलच सबैशे जान न बखबरम नहीं च जान तगोरे न चाना बशादो जोड़वे चाना बखिंजिर जोड़वे मस्खशी हुई टोलो आया अस्तग़फिरुल्लाह। दरवद सईद ने हब्बान दे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु परवत सरा दाशान महबूब अलैहिस्सलाम परवत अबू दाऊद शरीफ बाने इमाम अबू नईम रहमतुल्लाह अलैहि नकल करद इब्न माजम नकल करद महबूब अलैहिस्सलाम फरमाइले कोनन फी उम्मती अक़वामुना खामा खाबित ताकिद जमा पर उम्मत के बसडले पैदाश यस्तहिल्लून अल हरीरा और खमो जामो इस्तेमाल बरवा गणी दौरे खमो जामो इस्तेमाल नारिनो द पार नारवा दे
دورے خمو جامو استعمال بروا گنی. یستحلون الحریر والخمر والشراب سکل بروا گنی باغ با پی نکی. والمعازف و دباجو غگول با باغ پی نکی اغبا حلال گنی. ویستحلون الحر او حرب چکم نے حلال گنی. دیوی دا حرن مراد سشیدے هو الفرج زناگانی بزان تروا گنی. یعنی باغ با پی نکی دا زنا با داسی کئی گوئے کے لکے روا کارتا چروان میں. باشان ترمذی شریف پر روایت باند حضرت علی سے مبارک دا محبوب علیہ السلام نے روایت کہ چھ محبوب علیہ السلام فرمائلا کلچ زما امت کے اوسو کارون دیدا شوروش. یو کاردا چا امانت مغنم صاحب شي سوچ چی چا سر امانت یو سز کېږ دیں اگر ځان نه پردا سے حلال غنی گوئے کہ وہ غنیمت جہاد کے ملو ایس باقی نہ کہ غنیمت خیانت پکی گئی. کله چې زما په امت دا سے وقت راشي چې دغه وقت کې زکات او مغرمنا دغه خلک زکات تاوان غنی سرمایه چې کروڑ تور سیږي 2.5 لاکھ روپے زکات ته کړ اچھا 2 کروڑ کله چې دا سه وخت امت زمارا شي چې زکات تاوان غني. واطاع الرجل زوجته وعق امه وکله چې زما په امت دا سه وخت راشي چې خاون لګیا دې د خپل دلبرینی د بیبي اطاعت کوي او د مور نافرمانی کوي. د خدي په سر باندې د بیبي په سر باندې خپل مور خفه کوي. وګورئ گاون کې خپل رشتہ دارانو کې دا حالت شروع لیکنه د خځې د غلامۍ د وجنه بچی چې واده کې مور او پلار خو هیڅ کله نه خفه کېږي. چې خفه کېږي نو دا د همدغې پردۍ زنانه د پردۍ جنۍ چې د کور ته راغلې دې لانجه جوړه کړي. واطاع الرجل زوجته هر سړی د ښځې تابعدار جوړ شي. وعق امه د مور نه فرمانه شي. وبر صدیقه وجفا اباه او دا اشناو دا یار خیل ساتی دا یارانی دا وجن مور و پلار خفکیم. دا نوجوانان لکان چه پا دی حجرو کی دا قیتی او ناروا و څو مور و پلار ازارون ورطا کئی یرا ما ننگوالان خفکی گئی. زسنگ چاہتا ہوئے ہم چه زما بیٹک تمراز